मुझे हाथ चूमते हो, सामने से देखते हो, तो मैं भी तो तुम्हें देखूंगा कि कमेटी वाले हैं कैसे। इधर आओ, ऐसे ही निकल के, ऐसे ऐसे आओ, निकल के रास्ता छोड़िए उधर से, तुमने तो पूरा रास्ता ही कर लिया। इधर आओ, निकल के इधर आओ भैया, आग हो रही हो थोड़ा सा, माशाल्लाह करंट आ अरे रहा भाई है। इतनी दूर से मैं, इतनी मेहनत, इतनी मुश्किल से तारीफ जैसे मिली, मैं आ गया तो मुझे बिखरे हुए थोड़े से अच्छे। तुम कौन हो यार? मेरे नाना की उम्मत तो ही हो। तो मैं तुम्हें बिखरा हुआ क्यों देख लूं भाई? अगर मैं ही तुम्हें नहीं बताऊंगा तो फिर कौन बताएगा, बोलो जी? समझे? अभी भी ये इतने जितने ये सब मैक वाले हैं क्या? अच्छा, मैक वाले जो नहीं है वो इधर आ जाओ, और अगर जो मैक वाले हैं तो उनसे मैक चलवाऊंगा। आ जाओ आओ बेटा, आओ, क्यों शर्मा रहे? सफेद कपड़े वालों, आओ इधर आओ, इधर आओ, यहाँ बैठो, आ जाओ बेटा, हाँ जल्दी आओ, अच्छा अच्छा, आ जाओ पत्र, माशाल्लाह। अब देखो कितना, ओ बेटा मेरा चांद, बैठ अब कितने अच्छे लग रहे हैं यार, कितने। अच्छा, वो दरवाजे पे क्यों खड़े हैं वो लोग? दरवाजे पे जो लोग दरवाजे पे खड़े हैं, इधर आ जाए, इधर। ओ भाई जो पैंट में हाथ डाले, इधर आओ, इधर क्यों खड़े हो आप? इधर आओ, क्यों खड़े? इधर क्यों? चलो इधर आओ, दूसरों को बुलाने के चक्कर में तुम निकल जाइए। इधर आओ, अरे आना, तुम्हारे पुलिस बुलाई जाएगी क्या? तुम्हारे लिए टेम्पो भेजूं क्या? हाँ माशाल्लाह, देखिए अल्लाह ताला बरकतें अता फरमाए। आ जाओ इधर वाली जगह पुर करो, आ जाओ भाई। अरे आप जानते ना, सही बता रहा हूँ, अगर एक नुक्ता अगर कबूल हो गया ना तो हमारी और आपकी जिंदगी बन जाएगी। और पूरी जिंदगी नमाज पढ़ते रहो, अल्लाह अल्लाह करते रहो, इबादतें करते रहो, और अगर जरा सा गुरूर आ जाए, तकब्बुर आ जाए, घुमंड आ जाए, और अल्लाह उससे नाराज हो जाए, तो उसका कोई भी सजदा कबूल नहीं, कोई भी सजदा कबूल नहीं। इसलिए अपनी आदतें अच्छी बनाना। इमाम अहमद बिन हम्बल की बात सुनो, समझो है ना। एक मर्तबा अपने मुरीद के साथ में दरिया के किनारे से जा रहे थे, एक हवा का झोंका चला, बिच्छू दरिया में गिर गया। इन्होंने सोचा यार ये बिच्छू तो डंक मार देता, काट लेता, मगर कोई फिक्र नहीं की, इसकी जान बचा दी। डूब रहा था, मरने के करीब था, इन्होंने नहीं देखा मैं कपड़े पहनो, इतना बड़ा इमाम, इतना बड़ा मौलवी, इतना बड़ा मुफ्ती, इतना बड़ा अल्लामा, इन्होंने नहीं सोचा, दरिया में घुस गए और उस बिच्छू को अपने हाथ पे उठा लिया। बिच्छू को जब हाथ पे उठाया, देखिए और उलमा आ रहे हैं, और बहारे स्टेज की, अल्लाह बरकतें। आ जाइए हजरत लोगों लगे। वो बिच्छू को उठाया, मगर बिच्छू ने उसे डंक मार दिया। अल्लाह, जिसकी जान बचा रहे थे उन्हें काट लिया। तवज्जो मेरी तरफ, जिनकी जान बचा रहे थे उन्हें काट लिया। अल्लाह अल्लाह, उन्होंने उसको मारा नहीं, गाली नहीं दी, उन्होंने बुरा भला नहीं कहा, अल्लाह का शुक्र अदा किया, या अल्लाह तेरा शुक्र है, इसने काट तो लिया मगर मैंने इसकी जान बचा ली। टहनी पर रख दिया, बिच्छू भी चला, ये भी चले, हवा का झोंका आया, फिर गिर गया, फिर इन्होंने पानी में घुस के बिच्छू को उठा लिया, फिर काट दिया। 7 मरतबा बिच्छू को बचाते रहे, बिच्छू डंक मारता रहा, काटता रहा, मगर मुरीद को गुस्सा आ गया। मुरीदों को कुछ ज्यादा गुस्सा आ जाता, और मुरीद ही ज्यादा सुन्नत भी अदा करते। पीर तो प्लेट पे हाथ लगा देता, बाकी सारी टांगे लाते सब मुरीद ही साफ कर देते। बोला है कि नहीं ऐसा? अल्लाह अल्लाह, जरा गौर करो, तवज्जो रखो।
وہ کہنے لگا سرکار اس نے 7 مرتبہ کاٹ لیا اور اب اسے بچا رہے ہیں، 2 منٹ کی اجازت دے دو، 2 چپلوں میں سے ٹھیک کر دوں گا میں، اسے ٹھیک کر دوں گا۔ غصے میں آ گیا۔ اللہ اللہ جب معاملہ ایسا ہوا تو مسکرا کر کے بولے بیٹا ذرا کان کھول کر کے سن لو، اسے مارنا نہیں ہے، ڈبونا نہیں ہے۔ کہا سرکار یہ کاٹ رہا، اب اسے بچا رہے، کتنی بری عادت ہے اس کی۔ تو امام احمد بن حنبل بولے ذرا ہوش کرو، جب یہ اپنی بری عادت نہیں چھوڑ سکتا تو میں اپنی اچھی عادت کیسے چھوڑ دوں؟ جب یہ اپنی بری عادت نہیں چھوڑ سکتا تو میں اپنی اچھی عادت، تو اپنی اچھی عادتیں بناؤ گے بولو اللہ اللہ۔ ذرا سرکار کی زندگی دیکھو، سرکار کی سیرت پڑھتے ہو نا، سنتے بھی ہو، ذرا سنو۔ میرے آقا کی زندگی کے لمحات، چند لمحات تمہارے سامنے رکھتا ہوں۔ ایک مرتبہ آقا اپنی بیٹی کی شادی کرنے کے بعد بیٹی کی یاد آئی، غمگین ہوئے۔ ہر باپ ہوتا ہے ایسا، کچھ دن گزرتے رہے دعا کرتے رہے اللہ میری بیٹی کو صبر اور شکر کی توفیق اور ہدایت دینا۔ کتنے لوگ ہیں جو اپنی بیٹیوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں؟ اللہ اللہ ذرا سنو، غور کرو، اپنی زبان کو دیکھیو اور ایک صبر اور تحمل۔ سیدہ فاطمہ، ان کے شوہر کا نام حضرت علی، دونوں میں تھوڑی سی انبن ہو گئی، مگر انبن یہ تمہاری والی نہیں تھی کہ ذرا سی انبن ہو جائے تو آنگن میں کھڑے ہو کر کے اتنی موٹی گالیاں بکتا ہے۔ بعض آدمی کی زبان کے اعتبار سے بہت بدتمیز ہے، اتنی موٹی گالیاں بکتا ہے، اتنی موٹی، اس کی ماں کی گالی، بہن کی گالی، او کالی چادر اوڑے ہوئے، او کالی چادر کیوں کھڑے؟ توجہ رکھو میری طرف، اتنی موٹی گالی، ماں کی بہن کی گالی تم دیتے ہو، بکتے ہو، بیوی پہ ظلم کرتے ہو۔ جلسے میں آنے والوں ذرا سن لو، نبی کا فرمان سنو۔ آقا فرماتے اگر کوئی شوہر اپنی بیوی پہ اگر ظلم کرتا ہے تو اس کا انجام، اس کا حشر ظالم بادشاہ کے ساتھ ہوگا، ظالم بادشاہ کے ساتھ ہوگا۔ اللہ اللہ سیدہ فاطمہ اور حضرت علی میں تھوڑی ہو گئی۔ فاطمہ تھوڑی غمزدہ تھی، حضرت علی کے منہ سے یہ بات اچھی نہیں لگی۔ میرے سرتاج علی یہ بات نہیں کہتے، آج کے بعد علی یہ بات نہ کہیں، میں ایسا کیا کروں؟ آج کے بعد علی یہ بات نہ کہے، میں ایسا کیا کروں؟ تو حضرت علی بیٹھے ادھر، فاطمہ نے سوچا علی سب سے زیادہ پیار اور محبت کس سے کرتے؟ آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فاطمہ آئی، آنے کے بعد علی کے پاس آ کے کھڑی ہو گئی۔ علی نیچے کو دیکھ رہے تھے، فاطمہ نے ایسے دیکھا کہ کیا بات ہے فاطمہ؟ سیدہ فاطمہ کہنے لگی میرے سرتاج، اجازت لینے آئی ہوں، اجازت۔ کہا کس چیز کی؟ کہا میں اپنے ابا جان کے گھر جا رہی ہوں۔ کہاں جا رہی ہوں بولو؟ اپنے ابا جان کے گھر جا رہی ہوں۔ شوہر کی اجازت کے بغیر بیوی کو گھر سے نکلنا جائز نہیں۔ اور آج اندازہ لگائیو، یہ جتنی آئی ہیں سب اجازت لے کے آئی ہیں۔ یہ تو نہیں آئی ہوں گی، تم میں سے کوئی نہ کوئی ضرور آیا ہوگا۔ ارے اجازت کی بات کر رہا، اجازت۔ تم تو گئے دھان لگانے اور یہ گئی محلے میں آگ لگانے، یہ اجازت ہے۔ اللہ اللہ سیدہ فاطمہ کہنے لگی میرے سرتاج میں اجازت لینے آئی ہوں۔ کہا کس سے کیا اجازت لینے آئی ہو؟
अब्बा जान के घर जा रही हूँ। हजरत अली बोले फातिमा अब्बा जान के घर क्यों जा रही हो, जरा इतना बता दो। सैयदा फातिमा ने कह दिया मेरे सरताज मैं आपकी शिकायत करने अपने अब्बा जान से जा रही हूँ, शिकायत करने। अल्लाह, हजरत अली की आंखों में आंसू आ गए, आंखें छलक गई। कहने लगे फातिमा मेरे नबी से शिकायत करोगी, और वो भी मेरी, और वो भी नबी की बेटी शिकायत करेगी? क्या फातिमा तुम मेरी शिकायत करने के लिए इजाजत लेने आई हो? फातिमा जब तुम मेरे घर में रही 3 दिन भूखी रही, मैं चाहता था मेरी फातिमा मुझसे कुछ मांगे, मगर तुमने कुछ नहीं मांगा। सूखी रोटी खाई, कुछ नहीं मांगा। एक एक जोड़ी कपड़े पहने, कुछ नहीं मांगा। कपड़े फट गए उसमें पेमद लगाया, कुछ नहीं मांगा। मगर फातिमा आज तुम मुझसे मांगने आई तो वो भी मेरी शिकायत के लिए इजाजत। फातिमा जा तो रही हो, इजाजत तो है, मगर जाते जाते इतनी दुआ कर जाओ तुम्हारे पहुंचने से पहले पहले अल्लाह ताला मुझे मौत अता फरमा दे, मेरी रूह कब्ज कर ले। जब इतना सुना तो सैयदा फातिमा बैठ गई और अली के मुंह पे हाथ रखा, अली चुप हो गए। फातिमा ने अपना आंचल उठाया, दुआ कर दी, ऐ अल्लाह मेरे अली की उम्र और इज्जत में बरकतें अता फरमा दे। और तुम अपने घर के झगड़े देखियो, तुम में कमी थोड़ी है, मेरी बहनों में भी कमी है। बेचारा ये थका मांदा आया, एक तो वैसे ही काम नहीं चल रहा तो टेंशन में, बाज तो इतना बदतमीज है, टेंशन में शराब पी लेता। इससे को गू क्यों नहीं खा लेता तू टेंशन? वो भी तो घोड़े का मुंह है, पेशाब जैसे नापाक है वैसे शराब नापाक। कैसा इंसान! इस टॉपिक पे भी आगे आऊंगा, इसको रोक के आगे सुनो, तवज्जो रखो। सैयदा फातिमा ए बेटा दुआ कर रही है, अल्लाह मेरे अली की उम्र और इज्जत में बरकतें अता फरमा। अल्लाह समद, आज तुम्हारे घर की अनबन, काम करने आया, टेंशन है, काम नहीं चल रहा, घर जैसे आया तो इस बीवी ने क्या किया, क्या अंजाम दिया इस मेरी बहन ने? निकाला सैंडल या चप्पल और बच्चों पे बरस पड़ी, दा दा, छोटे को मारे, बड़े को मारे, खूब पटापट पटापट पट, और बच्चे रोते हुए चलते चले जा रहे। इधर हरी टोपी वाले, जरा बैठ, चलो जरा बैठ, जल्दी आओ, यहाँ आगे बैठो, तवज्जो रखो। अब जरा सुनो मेरी बात, गौर करो। बच्चे रोते हुए जा रहे, अब क्या हुआ? तुम जानते हो प्यारे, इस्लाम कैसे हम तक पहुंचा? इस्लाम कैसे, असल में तुम्हारी आदत बिगाड़ दी हम लोगों ने। तुम्हें चुटकुले सुना सुना के, हंसी मजाक की बातें कर करके तुम्हारी आदत खराब कर दी है। तुम्हारी आदत वही बन गई है, अच्छी बातें सुनने के तुम आदी नहीं हो। किसी के घर अगर बेटे का इंतकाल हो जाता ना, उस बाप से कहियो कि तू ठिट्टे मार के दिखा। अगर किसी की माँ का इंतकाल हो जाए, उस बेटे से कहियो कि हंस के दिखा। किसी के माँ बाप का अगर इंतकाल हो जाए तो उसकी औलाद से कहियो कि तू ढोल बजा के दिखा, तो पता चल जाएगा। इमाम हुसैन पाक करबला में शहीद हुए, तुम्हें मालूम है आज हम इतनी नस्लों के बाद सैयद है, इतनी नस्लों के बाद सैयद है, लोग हाथ चूम रहे हैं। वो डायरेक्ट सैयद थे, उनके बच्चे सामने कट रहे थे, उनके बच्चे घोड़ों की टापों के नीचे रौंदे जा रहे थे, उनके घरों से खेमे उजाड़े जा रहे थे, 6-6 महीने के बच्चों के हलकूम पे तीर चलाए जा रहे थे। तुम्हें क्या मतलब है?
تم تو بس 10 محرم نکلا ڈھول بجانا شروع کر دیے, ناچنے کھیلنے کودنے شروع کر دیے. تمہیں کیا مطلب نکلا؟ لڑکی اور لڑکے موبائل لے کر کے, میں سوچ رہا تھا پرانی تقریر نہ کروں, لڑکی اور لڑکے لے کر کے موبائل جلیبی کھانے کے لیے کربلا شریف میں جا رہے ہیں, سونٹ بتاش پہ لڑنے جا رہے ہیں, سمجھے؟ یہاں تک کہ بساط خانے کی دکانوں پہ ادھر ادھر 1 سال سے انتظار ہوتا 10 محرم کے میلے کا. ڈوب جانا چاہیے شرم کے مارے, ڈوب جانا چاہیے شرم کے مارے. 10 محرم کو ہوا کیا تھا؟ امام حسین پاک کے بچے شہید ہوئے لیٹے تھے. تم انجوائے کرتے ہو, جس کے گھر پہ پھوٹتی ہے اسے ہی پتا چلتا, اسے ہی جانتے ہو اسلام کیسے ہم تک پہنچا ہے. آج ہم نے اگر ان بچوں کو آزاد کر دیا نا تو ایک دن وہ ہوگا, یہ بچے کسی کی موٹر کھولیں گے, یہ بچے کسی کا نل کھولیں گے, یہ بچے, ارے لڑکے تو لڑکے, اپنے گھر میں ہم جھانک کر کے دیکھیں, لڑکیاں موبائل چلا رہی ہیں لڑکیاں. اب اس باپ سے پوچھو کہ لڑکی کا کون سا ایسا رشتہ دار ہے جو موبائل چلانے کے لیے دے دیا ہے؟ کون سا ایسا اس کا ٹھیکیدار ہے جو موبائل پہ بات کرنے کے لیے دے دیا ہے؟ سماج میں سر اٹھانے کے لائق نہیں ہے. ارے وہ اسلام کے شہزادے تھے جنہوں نے قربانیاں پیش کی تھی اور جن کے ہاتھ میں اسلامی جھنڈے تھے اور سامنے دریا تھا, مگر وہ نہیں ڈرے تھے. انہوں نے یہی کہا تھا, دشت و دست دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے غوثیت. ایسے بھی لوگ اللہ اللہ روتے ہوئے ہم نے دیکھے, بڑا بڑا پیسے والا, بڑا بڑا گھمنڈ والا, بڑی بڑی طاقت والا, بڑے بڑے دولت والا, بڑی بڑی بات والا, ارے نمرود کی حیثیت جو اپنے آپ کو خدا کہلانے والا, ایک لنگڑے مچھر نے مارا تھا, لنگڑے مچھر نے. حیثیت تو دیکھو لنگڑے مچھر نے. مگر پیارے, ہم اپنی اصلی تاریخ کو بھول بیٹھے, اصلی زندگی کو ہم بھول بیٹھے. یہ ماں باپ کی ذمہ داری تھی کہ اپنی اولاد کو بتاتے, ماں باپ کی ذمہ داری تھی. آج کیا ہوتا ہے؟ قبرستان تک میں لوگ ہنسی مذاق کر رہے ہیں, قبرستان تک میں لوگ ٹھٹے مار رہے ہیں, قبرستان تک میں لوگ نہیں ڈر رہے ہیں. خوف خدا دلوں سے نکل چکا ہے. نبی نے فرمایا تھا, جب قوم بے راہ روی کا شکار ہو جائے گی, جب زنا زیادہ ہوگا, جب زنا عام ہوگا, شراب عام ہوگی, گناہوں پر بالکل ایک زبردستی کی جائے گی اور اچھی باتوں کو ہنسی مذاق میں اڑایا جائے گا, تو نبی نے فرمایا تھا اس وقت پہ اللہ تعالیٰ ظالم بادشاہ اس قوم پہ مسلط کر دے گا اور انہیں سانس لینا دشوار. سبحان اللہ.